ओ बस कर जा, साबन काला हो जाएगा, मुंह गोरा नहीं होगा। मुलाजमा के साथ मिलकर आंगन की सफाई करती। मेहरबानो ज्यादा देर चुप ना रह सकी। वो 10 मिनट से देख रही थी। मोमल को हैंड पंप के पास खड़ी रगड़ रगड़ के मुंह धो रही थी। क्या पता हो ही जाए गोरा, मोमल ने पुरुमीद होकर एक दफा फिर साबन मला। जिस अंदाज में तू मुंह रगड़ रही है, चमड़ी उधड़ जाएगी, मेहरबानो ने मजाक उड़ाया। हालांकि मोमल का रंग भी गंदमी ही था, मगर वो बिला वजह ही एहसास कमतरी का शिकार रहती और रंग गोरा करने का जुनून सवार रहता। मुझे तो गम लग गया है, कल से भांजी की शादी हो रही है और खालाएं अभी तक कंवारी बैठी हैं। मुंह पे पानी मारकर मोमल ने दहाई दी। खालाएं कौन सा बुढ़ी हो गई हैं, मुझसे 1 साल बड़ी ही होंगी। मेहरबानों ने कूड़ा समेटा और मुलाजमा को इशारा किया तो वो कूड़ा उठाने लगी। मुझसे तो 3 साल छोटी है मोमल, वाकई मलका जज्बात बनी खड़ी थी। एक बात बताऊं, अगर तुझे दिल का दौरा ना पड़े तो। मेहरबानो झाड़ू रख कर मोमल के पास आई। मोमल ने हैंड पंप चलाया तो मेहरबानो ने हाथ धोए। खबरदार जो मेरी क्रीम कूड़े में फेंकी हो तूने। मोमल ने दिल पे हाथ रखा, जैसे अभी मेहरबानो एतराफ करेगी और वो जमीन पे धड़ाम, क्योंकि उसे बस इसी बात पे ही दिल का दौरा पड़ सकता था। तूने अपने शफी के लिए तेरा हाथ मांगा है और चाचा जी का इरादा है कि निग्गी और तेरी शादी एक साथ ही कर दें। मेहरबानों ने बिल्कुल आराम से बात उसके गोशे गुजार की। मोमल चली पड़ी। क्या शफी, एक काम कर, मेरा हाथ मांगा है, उन्होंने तो मेरा हाथ ही काट के दे आना है बस। चंगा भला था शफी, मगर मोमल से उसकी बिल्कुल ना बनती थी। वैसे भी घर वालों को शादी करवाने के लिए वही कज़न पसंद आता है जिसके साथ बचपन से ही इट वट्टे का बैर हो। खानदान में लड़कों का तो काल पड़ा हुआ था। मतीउल्लाह शाह साहिब की 3 बच्चियां हिजाब बानो और बाब बानो और नायाब बानो हो चुकने के बाद वालिदा मोहतरमा ने चाहा कि उनकी दूसरी शादी करवा दी जाए, जिस पर उन्होंने बड़े रसान से जवाब दिया, अम्मा जी, बच्चियां तो जनाजे की रौनक होती हैं। अल्लाह ने बे औलाद नहीं रखा, लोग कैसे माथे मारते फिरते हैं। अगर अल्लाह ने बेटा देना हुआ तो इसी बीवी से दे देगा। वो चुप हो गई। सफीउल्लाह शाह की 2 बच्चियां थीं, मोमल बानो और कोमल बानो। उनसे छोटे हबीबुल्लाह शाह की 5 बच्चियां थीं, नूर बानो, हूर बानो, शहर बानो, सहर बानो, खैर बानो। और सबसे छोटे मुजीबुल्लाह शाह की एक ही बेटी थी, मेहर बानो। वो और उनकी बीवी रोड एक्सीडेंट में चल बसे थे। घर की सरबराह रजिया बानो दिल की बहुत अच्छी थी, बहू पे भी बेजा सख्ती नहीं करती थी, मगर बस दिल में ख्वाहिश थी कि कोई पोता भी हो। और उनकी ये ख्वाहिश ज़का अल्लाह शाह की शक्ल में 7 पोतियों को देख लेने के बाद पूरी हुई। बस मतीउल्लाह शाह की 3 बच्चियां यानी ज़का शाह की बहनें शादीशुदा थीं, बाकी सब की सब अभी तक हवेली की रौनक थी। सब पोते पोतियों का नाम रखने का शर्फ भी दादी को हासिल था। मेहरबानो कभी कभी शरारत में कहती, हालांकि दादी ने स्कूल में नहीं पढ़ा, मगर बानो का पहाड़ा कितनी अच्छी तरह याद है। कल शाम को, मगर तुम तो कह रहे थे 1 हफ्ते के लिए आए हो। रात का खाना खाते हुए जब ज़का शाह ने बताया तो बाबा चूक पड़े। 4 दिन तो हो गए हैं बाबा, इतने दिन की छुट्टियां हो जाए तो पढ़ाई का हर्ज होता है। ज़का शाह ने गिलास में पानी उंडेला। बिल्कुल अपने बाप पर किया है, वो भी ऐसे ही अपनी शक्ल को तरसाया करता था। उसके दिमाग पर भी बस पढ़ाई सवार रहती थी हर वक्त। दादी ने बेटे और पोते से बारी बारी शिकवा किया। मेहरबानो, जिसकी जुबान मुसलसल चल रही थी, अपने बराबर बैठी नूर बानो के कान में खुसर पुसर किए जा रही थी। ज़का शाह के जाने का सुनकर दिल यकदम उदास हो गया। अब वो चुपचाप सर झुकाए खाना खा रही थी। हाँ, और अब्बा जी के दिल को यही धड़का लगा रहता था कि भाई साहब बिगड़ न जाएं शहर में, इसीलिए उन्होंने भाई साहब की शादी करवा दी भाभी जान से कि कम से कम एक जगह बंधे तो रहेंगे। छोटे चचा ने मुस्कुराते हुए बताया, अब हर मसले का हल शादी तो नहीं होता, जिन्हें बिगड़ना हो शादी के बाद भी बिगड़ जाते हैं। ज़का शाह के कानों में खतरे की घंटी बजी, कहीं तारीख फिर से दोहरा न दी जाए। सब ने उसकी शक्ल देखी, फिर कहका लगाकर हंस पड़े। ज़का शाह खाना खा चुका था, उसकी प्लेट में थोड़ा सा सालन बचा हुआ था। बेटा, प्लेट पूरी साफ किया करो, बुरी बात होती है, इस तरह नहीं छोड़ते, अम्मा जी ने उसे टोका। लाए मुझे दे दे, मेरी प्लेट खाली हो गई। मेहरबानो ने हाथ बढ़ाकर खुद ही प्लेट उठा ली। नूर बानो ने सबसे नजरें बचाकर उसकी पसलियों में कोनी चुभोई, मगर वो ढीठ बन के सर झुकाए खाना खाने में मगन रही। खाना खाने के बाद जब लड़कियां अपने कामों में मसरूफ हो गईं, सिर्फ घर के बड़े ही कमरे में बैठे थे, तब दादी ने अपना फैसला सुनाया।
ہم نے سوچا ہے کہ تمہاری بھی شادی کر دیں، میں پہلے اپنی پڑھائی مکمل کرنا چاہتا ہوں دادی۔ شاہ نے دادی کی بات سن کر متناسب رد عمل ہی ظاہر کیا، کیونکہ اسے شک تو پہلے ہی پڑ چکا تھا بڑوں کی باتوں سے کہ آپس میں وہ لوگ کیا کھچڑی پکا رہے ہیں۔ شادی کے بعد پڑھائی مکمل کر لینا، میں نے بھی شادی کے بعد ہی کی تھی۔ بابا نے اس کی شادی کی انکار کی وجہ رد کر دی، مگر بابا ابھی میں ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا، اپنا مکمل دھیان صرف تعلیم پر دینا چاہتا ہوں، پھر جاب کروں گا، پھر شادی کے بارے میں سوچوں گا۔ میں نہیں چاہتا کہ شادی کے بعد میرے بیوی بچے آپ کی کمائی پر پلیں، میں انہیں اپنی محنت کی کمائی کھلانا چاہتا ہوں، اور مجھے اس قابل بننے میں تقریباً 6-7 سال لگیں گے۔ زکا شاہ نے انہیں اپنا منصوبہ سنا دیا۔ وہ بہت چن چن کر لفظ استعمال کر رہا تھا کہ کہیں بڑوں کو اس کی بات ناگوار نہ گزرے۔ تمہاری کمائی ہو یا میری کمائی الگ نہیں ہے، یہ زمینیں، دکانیں، جائیداد تمہارا ہی تو ہے، سب کچھ میں قبر میں تو نہیں لے کر جاؤں گا، ان سب پر ہی محنت کر کے مزید ترقی کر لینا۔ انہوں نے زکا شاہ کی ایک نہ سنی، بس اپنا فیصلہ سنا کر یہ جا وہ جا۔ پہلے بلب کی روشنی میں رات کے 9 بجے نور بانو حویلی کے آنگن کے دائیں حصے میں بیٹھی اپنے کام میں مصروف تھی۔ خود کو مصروف رکھنے کے لیے وہ اور مہر بانو مٹی کے برتنوں پہ نقش و نگار بنایا کرتی تھی، جو پیسے ملتے وہ گلک میں جمع کرتی تھی۔ گاؤں میں ایک ہی سرکاری اسکول تھا، مڈل تک، کتابیں وغیرہ تو وہیں سے ملتی تھیں، لیکن کاپیوں، پینسلوں اور بھی تھوڑی بہت چیزوں کا خرچہ ہوتا تھا۔ گاؤں کے لوگ لڑکیوں کی پڑھائی پر اتنی توجہ نہیں دیتے تھے، ان کا ماننا تھا کہ شادی کے بعد خارداری ہی تو کرنی ہے لڑکیوں نے، تو تعلیم پر پیسہ کیوں ضائع کریں۔ حویلی کے لوگوں کی بھی یہی سوچ تھی۔ نوری اور مہرو اس کام کے پیسے اور مومل کپڑوں پہ کڑھائی کیا کرتی تھی۔ پہلے تو کوئی نہیں آتا تھا کہ ہم حویلی کی لڑکیوں جیسے کیسے کڑھائی کروائیں، پھر اس نے خود گھر گھر جا کر مناسب قیمت پر کڑھائی کر دیا کروں گی۔ پھر بڑی مشکل سے چاند ایک عورتیں تھوڑا جھجکتے ہوئے اپنی کپڑے، چادریں وغیرہ گاڑنے کے لیے دے جایا کرتی تھی، اسے جو تھوڑے بہت پیسے ملتے تھے وہ بھی ان کے ساتھ ملا دیا کرتی تھی۔ پھر وہ پیسے یہ لوگ ہر 3 مہینے بعد اسکول میں پڑھنے والی لڑکیوں کو بطور وظیفہ پہنچا دیا کرتی تھی۔ کل تک کام مکمل کر کے ہر حال میں پہنچانا تھا، اسی وجہ سے وہ رات کو بھی کام میں لگی ہوئی تھی، ورنہ پیسے دیر سے ملیں گے تو وظیفہ بھی دیر سے پہنچانا پڑے گا۔ زکا شاہ نے گلا کھنگارا تو نور بانو چونکی۔ اس نے سر پہ دوپٹہ درست کیا اور کوزہ ایک طرف رکھ دیا۔ کیا کر رہی ہو؟ شاہ نے نظر آنے کے باوجود بہت ہی بے تکا سوال کیا۔ ابھی یہ سوال تم نے مہرو سے کیا ہوتا تو وہ کہتی بنٹے کھیل رہی ہوں، نور بانو نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ پھر وہ دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ نور بانو نے دوبارہ پینٹ برش اور کوزہ اٹھا لیا۔ وہ بہت نماغ سے کام کرتی تھی، اس کے ہاتھ بہت پھرتی اور نفاست سے چلا کرتے تھے۔ زکا شاہ بھی تھوڑے فاصلے سے اس کے سامنے بیٹھ گیا اور غور سے اس کے چلتے ہاتھوں کو دیکھنے لگا۔ مہرو کچھ بدلی بدلی سی نہیں لگتی۔ شاہ نے دوبارہ بات شروع کی۔ اب نوری کی سمجھ میں آیا کہ دراصل شاہ یہاں آ کے کیوں بیٹھا ہے، ورنہ وہ نک چڑھا اور مغرور سب کا لاڈلا کہاں کسی کو منہ لگانا پسند کرتا ہے۔ نہیں بدلی تو نہیں، ویسی ہی ہے جیسے شروع سے تھی، تمہارے لیے بھی ہمارے لیے بھی۔ میرے لیے مطلب؟ زکا شاہ جا بوجھ کر انجان بن گیا۔ وہ چاہتا تھا نوری خود واضح بات کرے، مطلب یہ کہ جیسے وہ پہلے تمہارے سارے کام بھاگ بھاگ کر کرتی تھی، تم سے بات کرنے کے بہانے تلاشتی تھی، تمہیں دلچسپی رکھتی تھی، اب بھی ویسی ہی ہے، بدلی کہاں؟ نور بانو نے مسکراتے ہوئے اتنے ہی صاف الفاظ میں کہا جتنا وہ سننا چاہتا تھا، مگر مجھے اس میں رتی برابر دلچسپی نہیں۔ زکا کی بچھانی پر بال نمودار ہوئے۔ پھر ایک کام کرو، اسے چھوڑ دو۔ نور بانو نے کوزہ رکھ کر گلدان اٹھایا اور ایک نظر شاہ کی طرف دیکھا۔ مہرو جو اپنی دھن میں مست مگن چلی آ رہی تھی، نور کی آواز پر اس کے قدم منجمد ہو گئے۔ کیا یہ نوری کے الفاظ تھے؟ میری پیاری سہیلی نوری کے شاہ کے لیے مہرو کو کیا جذبات رکھتی ہے، نور بانو اچھی طرح جانتی تھی۔ اس سے اپنی سماعت پر یقین نہ آیا۔ جی چاہا الٹے قدموں واپس پلٹ جائے، مگر صبح تک کام مکمل کرنا تھا۔ اپنے تاثرات پر قابو پاتے ہوئے وہ آگے بڑھی۔ شاہ کو بھی نور بانو کی باتوں سے دھچکا لگا تھا۔ مہرو تو سارا دن نوری نوری کرتی رہتی تھی، اور نور بانو اس کے لیے کیا کہہ رہی ہے؟ ارے شاہ، تم اس وقت یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ دادی نے تمہیں اس طرح زمین پہ بیٹھے دیکھ لیا تو ہماری شامت آ جائے گی۔ ان کا بس نہیں چلتا کہ ایک مخمل کی گدی والا شاہی تخت تمہارے لیے ہر وقت تمہارے ساتھ رہے۔ مہرو آلتی پالتی مار کے نور بانو کے بائیں جانب بیٹھ گئی اور خود بھی جلتی سے گلدان اور پینٹ برش اٹھا لیا۔ ویسے تمہاری وہ حرکت مجھے بالکل پسند نہیں آئی تھی، کم از کم بڑوں کے سامنے کچھ لحاظ کر لیا کرو۔ زکا شاہ کے لہجے میں ہلکا پھلکا غصہ اور خفگی دار آئی تھی۔ کون سی حرکت؟ مہر بانو نے معصومیت سے آنکھیں
पटपटाई। नूर बानो ने भी सर उठा के देखा। वही खाने के वक्त मेरी प्लेट। शाह ने बात अधूरी छोड़ी। ओह अच्छा वो। मेहरू ने बात याद आ जाने पर वो को लंबा खींचा। लो भला इसमें बदलियाजी वाली कौन सी बात है। मैंने सोचा रिस्क ज़ाया हो जाएगा। अल्लाह की नेमतों की यूं बेकदरी नहीं करनी चाहिए। मेहरबानों ने फौरन दर्स देने लगी। शाह ने सर झटका। अपने मतलब की बातों पर वो यूं ही फौरन हाजिर जवाब बन जाया करती थी, वरना हकीकत में जो थोड़ी बहुत अक्ल थी वो भी खोपड़ी के बजाय टखनों में पाई जाती थी। कहीं तुम ये तो नहीं समझे कि मैंने इसलिए खाया कि जूठा खाने से मोहब्बत बढ़ती है। मेहरबानों ने शरारत से कहा। अस्तगफिरुल्लाह, बहुत बेबाक होती जा रही हो तुम। शाह जल्दी से जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। उसे मालूम था मेहरू की जुबान यूं ही मुसलसल चलती ही रहेगी। तौबा है मेहरू, कुछ तो शर्म लिहाज कर लिया करो। नूर बानो ने शाह के चले जाने के बाद उससे घूरा। हाय, अब इसमें कौन सी बेशर्मी वाली बात थी। मेहरबानों ने मासूम सी सूरत बना ली। नूर बानो अपना काम करने लगी। उस लड़की को कोई बात समझाना और दीवार से सर फोड़ना एक जैसा था। आज शाम ज़का-उल्लाह शाह ने वापस कराची चले जाना था। दादी और मुंजली चाची भी उसके साथ कराची जा रही थीं। निग्गी और मोमल की शादी के लिए वहाँ से कुछ खरीदारी करना चाहती थीं। अगर अम्मा और बाबा जिंदा होते तो मैं भी उनके साथ कराची जाती। मुझे बहुत शौक है कराची देखने का। मेहरबानो काफ़ी हद तक जज्बाती होकर बोली। उसकी बात से दादी के कलेजे पर छुरी चल गई। उनकी ममता जाग उठी। हाय मेरी बच्ची, ऐसे ना बोला कर, हम लोग हैं ना। चल शाबाश, तुम भी अपने कपड़े रख ले, हमारे साथ चल। दादी ने फौरन उसे खुद से लिपटा लिया। छोटे बेटे की यही तो निशानी थी उनके पास, और हूबहू वो थी भी मुजीबुल्लाह शाह जैसी। चलो जी, बस अब इसकी कसर रह गई थी, ज़का शाह बड़बड़ाया। वैसे ही दादी और चाची के अपने साथ जाने पर खुश ना था। उसे पता था अपने साथ उसे खूब ख्वार करवाएंगी। कमरे में आकर मेहरबानों ने बैग में अपने कपड़े ठूंसे, फिर लगी लड्डियां डालने। ड्रामेबाजी तो कोई तुझसे सीखे। नूर बानो ने उसे मुक्का जोड़ दिया। वो अक्सर अपनी बात मनवाने के लिए अपने अम्मा बाबा का नाम इस्तेमाल किया करती थी और साहब फौरन ही पिघल जाते। हाय नूरी, मैं कराची जा रही हूँ। कराची? उफ, वहाँ समंदर पे तो ज़रूर जाऊंगी मैं। मुझे बड़ा शौक है समंदर देखने का। वो नूर बानो का हाथ पकड़कर कमरे में गोल गोल घूमने लगी। उसका बस नहीं चल रहा था। कराची जाने की खुशी में गांव में मिठाइयाँ बांटे। कराची जाने की खुशी भी ऐसे जैसे चांद पर जा रही हो। तौबा, ये लड़की जा रही है।